अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। इलेक्शन 8 फरवरी 2024 को हो गए, लेकिन उस इलेक्शन के टर्नआउट और आवाम के वोट ने पूरे सिस्टम को परेशान कर दिया। सिस्टम अभी तक हैरान और परेशान है कि ये हमारे साथ हुआ क्या है। मियां नवाज शरीफ साहब, जिनको बड़ी चाहत से लाया गया था, जिसकी बायोमेट्रिक एयरपोर्ट पर करवाई गई, जिसके लिए मैदान अकेले के लिए छोड़ दिया गया, बाकी सबको रोक दिया गया, पकड़ लिया गया, लेकिन वो मियां साहब मुंह के बल गिर पड़े हैं फाइनल पॉइंट से पहुंचने से पहले। पाकिस्तान की सियासत में आज बहुत ज़्यादा अहम डेवलपमेंट हुई है। बहुत से 2-3 PMLN के अपने कैंडिडेट ने आकर अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली, जिनको पहले जितवा दिया गया था धांधली से, लेकिन उन्होंने अपनी खुले दिल से अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली और PTI के हक में दस्तबरदार हो गए। लेकिन हमारे मियां साहब को अभी तक शर्म नहीं आई, जो ये अपनी दोनों सीटें हार चुके हैं, लेकिन फिर भी वो वज़ीर आज़म बनने के ख्वाहिशमंद हैं। बहुत से तजिया निगार सहाफ़ी ये कह चुके हैं कि अगर इस इलेक्शन में धांधली को अगर ख़त्म कर दिया जाए तो मियां साहब की MNA की टोटल सीट्स 10 से 15 बचती है। हामिद मीर साहब ने यही कहा, बाकी तमाम मीडिया यही कह रहा है कि अगर धांधली को हटा दिया जाए तो मियां साहब की 10 से 15 सीट्स बचती हैं। तो जहां पर PMLN के बाकी कैंडिडेट अपनी शिकस्त तस्लीम कर रहे हैं, और करना तो मियां साहब को अपनी शिकस्त तस्लीम चाहिए था और कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए थी, लेकिन वो मियां साहब इंतहाई ढिठाई और बेशर्मी से वज़ीर आज़म बनने के दावेदार हैं। उन्होंने अपनी विक्ट्री स्पीच भी कर दी। आज PTI के जो साबिक बड़े अहम रुकन थे, जहांगीर तरीन साहब, जिनको PTI की वजह से बड़ी शोहरत मिली, लेकिन फिर उन्होंने ऐन मौके पर धोखा दिया और लोटा बन गए और लोटू के कप्तान बन गए, IPP बना ली। इंतहाई बुरी तरह शिकस्त के बाद उन्होंने आज सियासत से और पार्टी चेयरमैनशिप से इस्तीफ़ा दे दिया। परवेज़ खटक साहब, जिनका बड़ा नाम था, बड़ी पहचान थी PTI के दौर में, वज़ीर आला थे, वज़ीर दिफा थे, लेकिन लोटू के सरदार बन गए और तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन बना ली। उनको लगता था कि शायद तहरीक इंसाफ का नाम इस्तेमाल करके मैं पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ बना लूँगा, लेकिन उनको मुंह की खानी पड़ी है, क्योंकि उसको ये पता नहीं है। ये लोग खुद जहल हैं और दूसरों को शायद ये जहल समझते हैं। ये समझते हैं कि कौम अभी तक जहल है, लेकिन एक्चुअली इनकी अपनी मेंटल ग्रोथ नहीं हुई परवेज़ खटक साहब जैसे लोगों की, कि तहरीक इंसाफ का नाम यूज़ करके इन्होंने समझा था कि शायद मैं कोई तीर मार लूँगा और मैं लोगों को बेवकूफ़ बना लूँगा। लेकिन इनको अब जिस तरह से मुंह की खानी पड़ी है, और उसके बाद परवेज़ खटक साहब ने भी आज तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन की चेयरमैनशिप से, सदारत से इस्तीफ़ा दे दिया और सियासत से भी किनारा कुशी अख्तियार कर ली। इनकी तफसील, इन सब बातों की तफसील से पहले आप दोस्तों ये गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आज हाफिज़ नईमुर्रहमान साहब ने बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि हमारी जिन सीटों पर हमारा मैंडेट था, उस मैंडेट को तो चुरा लिया गया, लेकिन PTI की एक सीट जिस पर PTI का मैंडेट था वो मेरी झोली में रख दी गई, सिर्फ ब्लैकमेल करने के लिए कि हम अगर हाफिज़ नईमुर्रहमान को जितवा देंगे एक धोखे से तो शायद ये खुश हो जाएगा और ये कोई और बात नहीं करेगा। लेकिन कुछ लोग ज़मीर वाले भी होते हैं, हर कोई बेज़मीर नहीं होता। तो हाफिज़ नईमुर्रहमान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह दिया कि फार्म 45 के मुताबिक वो सीट PTI की है, मेरी नहीं है, लिहाजा मैं उस सीट से दस्तबरदार होता हूँ, मैं आपके मुंह पर मारता हूँ, आप ये सीट खुद लें और मुझे जो मेरा मैंडेट है, मेरी जिन जिन सीट्स पर मुझे आपने MQM को जितवाया है धोखे से, आप मुझे वो मेरी अपनी सीट दे दें, मुझे ये धांधली वाली सीट नहीं चाहिए। और MQM जिसका कोई नाम और निशान भी नहीं था, कोई उनको अब उनकी कोई पहचान भी नहीं थी, लेकिन चूंकि वो लोटू में सबसे आगे हैं, वो सिस्टम के गुलाम हैं, जहां पर सिस्टम उनको धकेलता है वो उसी तरफ चलते हैं, तो सिस्टम ने उनकी सरपरस्ती करते हुए उनको 16 से 17 सीट्स जितवा दी। तो हाफिज़ नईमुर्रहमान साहब ने इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत की।
اس کے بعد کہ اٹک سے PMLN کے کینڈیڈیٹ حمید اکبر نے اپنی شکست تسلیم کر لی اور انہوں نے کہا کہ میں ہار گیا ہوں فارم 45 کے مطابق، مجھے دھاندلی سے پھر جتوایا گیا، مجھے یہ دھاندلی والی سیٹ نہیں چاہیے، آپ یہ سیٹ جس کی ہے اس کو دے دیں۔ PTI کا ہے، لوگوں نے ان PTI کو مینڈیٹ دیا، لہذا یہ سیٹ PTI کو دے دی جائے، مجھے اس دھاندلی زدہ سیٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اسی طرح دیوار تھے سردار جاوید، انہوں نے کہا کہ مجھے بھی دھاندلی سے جتوایا گیا ہے اور مجھے یہ سیٹ نہیں چاہیے، عوام نے جس کو مینڈیٹ دیا ہے PTI کے آزاد امیدوار کو، اسی کو یہ سیٹ دے دی جائے۔ تو اب لوگوں کا یہ اللہ الحق ہے، عمران خان کہتا تھا حق کا خدا ہے، سچ کا خدا ہے، تو یہ ان لوگوں کا ضمیر ان کو ملامت کر رہا تھا کہ جس کو لوگوں نے جب قیدی نمبر 804 کو ووٹ دیا ہے اور لوگ چاہتے ہیں کہ ہمارا وہ لیڈر باہر آئے، لوگوں کو لیڈ کرے، عوام کو لیڈ کرے، تو ہم اس پر غداری کیسے کر سکتے ہیں؟ لوگ ہمیں غدار کہیں گے، ہمیں دھوکے باز کہیں گے، ہمیں فراڈیا کہیں گے، تو ان دونوں نے اپنی سیٹ سے ودڈرا کر لیا۔ اور اسی طرح جہانگیر ترین صاحب کا میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، آج انہوں نے کھلے دل سے اپنی شکست تسلیم کی، IPP سے استعفیٰ دیا، چیئرمین شپ سے، اور سیاست چھوڑنے کا اعلان کیا۔ اور ہونا بھی ایسے چاہیے پاکستان میں کہ اس طرح کے لوٹوں کو عوام کو ریجیکٹ کرنا چاہیے تاکہ پاکستان میں یہ لوٹا کریسی کی سیاست ختم ہو۔ ہر دفعہ پاکستان میں مختلف جماعتوں کے لوٹے بنائے جاتے ہیں اور وہ خوشی سے لوگ ان کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں، لیکن اس دفعہ لوگوں نے سمجھداری کا ثبوت دیا ہے اور لوٹوں کو ان کی اپنی اصل مقام تک پہنچایا ہے۔ پرویز خٹک صاحب کو بھی اس کے اصل مقام تک پہنچایا ہے۔ لوٹے کا جہاں مقام ہوتا ہے وہ وہیں تک رہ گئے ہیں، لوٹوں کو آگے نہیں آنے دیا عوام نے۔ اور یہ آج اس دور میں یہ پتہ چل گیا ہے کہ عوام شعور والی ہے، عوام کو شعور آ چکا ہے، عوام اب لوٹوں کے پیچھے کھڑے نہیں ہوتے۔ اب جہاں پر جہانگیر ترین اور پرویز خٹک صاحب نے جرأت کا مظاہرہ کیا ہے، میرے خیال میں لوٹوں کے سب سے بڑے سرغنہ فردوس عاشق اعوان اور فیاض الحسن چوہان کو، ان کو بھی اعلان کرنا چاہیے سیاست چھوڑنے کا، کیونکہ یہ دونوں شخص انتہائی قابل نفرت شخص ہیں۔ ان دونوں نے ہمیشہ بکاؤ کے طور پر، ایک بکواس بازی کے طور پر اپنے آپ کو پیش کیا ہے کہ آپ ہر جماعت کو پیش کیا ہے کہ آپ ہمیں بکواس بازی کے طور پر رکھ لیں، آپ ہمیں رکھ لیں، اور یہ دونوں انتہائی قابل نفرت شخص ہیں۔ میری خواہش تھی کہ یہ دونوں بھی کم از کم میڈیا پر آ کر سیاست سے دستبرداری کا اعلان کرتے، لیکن ان دونوں ایسے بے شرم لوگوں کا ضمیر کبھی نہیں جاگتا جنہوں نے ہمیشہ لوگوں کے اوپر جھوٹے بہتان لگائے ہیں، الزام تراشی کی ہے اور بکواس بازی کی سیاست کی ہے۔ اس کے بعد کہ میاں نواز شریف صاحب کو جس طرح ان کو اس دفعہ مینڈیٹ ملا ہے، جس طرح اس دفعہ عوام نے ان کو ریجیکٹ کیا ہے، تو ان کو بھی کم از کم میڈیا پر آ کر اپنی ہار کو تسلیم کرنا چاہیے۔ 40 سال کی سیاست میں آپ اگر آج بھی یہیں پر کھڑے ہیں کہ 10 سیٹ کے ساتھ آپ اگر اپنے آپ کو وزیر اعظم شپ کے لیے پیش کرتے ہیں، تو عوام تو آپ کی پچھلی 40 سالہ سیاست پر بھی لعنت بھیجے گی۔ عوام کو کیسے یقین آئے گا کہ آپ نے 96 میں 2/3 اکثریت لی تھی؟ عوام کو کیسے یقین آئے گا کہ آپ نے 2013 میں 2/3 اکثریت لی تھی؟ عوام تو آپ کے وہ پچھلا 40 سالہ مینڈیٹ بھی آپ کا سارا چوری شدہ ظاہر ہو جائے گا، کیونکہ اس دفعہ جب آپ کے شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا کہ عزت کی 21 سیٹیں جو ہے وہ بے عزتی کی 73-80 سیٹ سے بہتر تھیں، تو نواز شریف صاحب کو بھی کھلے دل کا مظاہرہ کر کے سیاست کو خیر آباد کر کے دوبارہ لندن اپنے بیٹوں کے پاس جانا چاہیے تھا، لیکن غالب نے انہی لوگوں کے لیے کہا تھا کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ اللہ حافظ۔